बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, NAN 24 न्यूज़ इस्लामाबाद से मैं हूं आपका होस्ट जवाद ज़हीर अब्बासी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 30 मिनट्स। नाज़रीन ग्रामी, आज के प्रोग्राम 30 मिनट्स में मेरे साथ मौजूद हैं कुछ माजूर लोग जो कि आपको व्हील चेयर्स के ऊपर नज़र आ रहे हैं, मगर यकीन जानिए कि ये माजूर बिल्कुल भी नहीं है। इनका पहाड़ जैसा दिल है, ये बड़े बड़े काम करते हैं। इनका विजन ये है कि इंडिपेंडेंट रहना चाहिए और इंडिपेंडेंट होके काम करना चाहिए। इंसान की जिंदगी के अंदर जितने भी काम होते हैं वो इंसान को खुद ही करने चाहिए और ये कर रहे हैं। नाज़रीन ग्रामी, मुझे इन लोगों को देखकर ऐसा लगा कि ये मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं। फिर मुझे एक लम्हे के लिए ऐसा लगा कि नहीं यार, ये मोटिवेशनल स्पीकर नहीं है, ये अपनी जिंदगी के अंदर हार न मानने वाले लोग हैं। फिर मुझे एक लम्हे के लिए ऐसा लगा कि ये लोगों की जिंदगियों को बदल देने वाले लोग हैं, मगर मैं लड़खड़ा गया। आइए आज का 30 मिनट्स प्रोग्राम हम इन लोगों के साथ करते हैं। 30 मिनट के बाद आप मुझे जरूर बताइएगा कि ये कौन लोग हैं। आइए सबसे पहले हम इन लोगों से गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले 24 न्यूज़ का दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने हमारे इस खास मुद्दे पे हमें मदऊ किया ताकि हम अपनी गुजारिशात इस कैमरे की आंख में बंद कर न सिर्फ पंजाब, इस्लामाबाद, पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में फैला सके और पहुंचा सके, ताकि लोगों की जिंदगी में आसानी पैदा हो सके और लोगों को ये पता चल सके कि पाकिस्तान इंडिपेंडेंट लिविंग नेटवर्क कर क्या रहा है, माजी में उन्होंने क्या किया है, अभी क्या कर रहे हैं और मुस्तकबिल में क्या करने जा रहे हैं। तो हम और आपका जो अभी इस इश्तराक होगा वो आधे घंटे का होगा। इंशाअल्लाह वज़ीम हम कोशिश करेंगे हम अपनी बात आपके सामने रख सके ताकि हम 3.5 करोड़ पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज की जो राइट्स है या उनकी जिंदगी में किस तरह हम इनकलाब लेकर आया पाकिस्तान इंडिपेंडेंट लिविंग नेटवर्क, वो हम बता सके आपको। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया। अच्छा, सबसे पहले तो मुझे आप ये बताइएगा कि आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये करती क्या है। मैंने देखा है कि सारे माजूर हैं, कोई 2 फुट का है, कोई 1.5 फुट का है। एक बंदा तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसा है कि जिसके ना बाजू है ना टांगे हैं, बिल्कुल उछल उछल के चलता है कि मजा आ जाता है, जैसे मेंढक नहीं चलता होता। तो आप उसको देख के हंसते नहीं है? अच्छा देखिए, इसमें जब बात आती है अशरफुल मखलूकात की, क्या बात है? तो अशरफुल मखलूकात में हमें ये नहीं कहा गया कि जिसके पैर नहीं है या जिसके हाथ नहीं, वो अशरफुल मखलूकात से बरोज़िम्मा है। क्या बात है? ओके, तो अशरफुल मखलूकात का ये कि अल्लाह ताला ने जो हमें नेमत दी है ना, हम उसको एंजॉय करें। ये डिसेबिलिटी एक अल्लाह की तरफ से हमें गिफ्ट है, इसको खुशी से हम एक्सेप्ट करते हैं। और हमारा जो पाकिस्तान इंडिपेंडेंट लिविंग नेटवर्क का मकसद क्या है, अभी जैसे आपने कहा कि किसी के कद छोटे हैं, कोई चल नहीं सकता, किसी के हाथ काम नहीं करते, किसी की एक आंख नहीं है, पर आपने हमारे साथ जो टाइम गुजारा है, हम जो लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, जिस तरह इस कॉन्सेप्ट को हम लेके चल रहे हैं। देखिए, जब हम बात करते हैं डिसेबिलिटी पे और पाकिस्तान इंडिपेंडेंट लिविंग नेटवर्क पे, तो 3.5 करोड़ लोगों का एक ख्वाब हम लेके चले थे 25 साल पहले, इंडिपेंडेंट लिविंग आईएल कॉन्सेप्ट के साथ। आईएल कॉन्सेप्ट हमें क्या बताता है कि आपने अपनी इस डिसेबिलिटी के साथ कामयाब, खुश और खुर्रम लोगों के दरमियान इंक्लूसिव सोसाइटी, चाहे मुफलिस हो, गरीब हो, नादार हो, बेबस हो, कुछ भी हो, वो आपको जीने का ढंग दे रहा होता है, आपको लाइफ को एंजॉय करने का तरीकाकार बता रहा होता है। तरीकाकार बता कौन रहा होता है? इस जो आयल कॉन्सेप्ट के जो काम करने वाले लोग हैं, वो तमाम के तमाम या तो व्हीलचेयर पे आपको मिलेंगे, या उनकी मस्कुलर डिस्ट्रॉफी होगी, या कोई किसी न किसी डिसेबिलिटी पर होंगे, पर वो जीने का ढंग बता रहे होते हैं। वो ये कह रहे होते हैं कि आपने मायूसी को इस दलदल से निकलकर कामयाबी की तरफ किस तरह जाना है। तो इसकी मिसालें अब आपके सामने, आप कह रहे होंगे कि लाल भाई बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, कोई मिसाल नजर नहीं आ रही होती। आज पूरा दिन आपने हमारे साथ गुजारा, वहां पे प्रेजेंटेशन देने वाले पाकिस्तान के दूर अफ्तादा एरिया से आए हुए लोग, उन्होंने अपनी सक्सेस स्टोरीज बताई, उन्होंने कहा, ये बताया कि आपको पास्ट में हमने क्या किया है,
प्रेजेंट में क्या अभी क्या हमने किया है, फ्यूचर में हम क्या कौन से माइलस्टोन्स करने वाले हैं। आप ही के सामने उन्होंने इस इज़्म का इरादा किया कि भाई अब लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरमीम की गई है, हम उससे खुश नहीं है। अब हमने क्या करना है, प्रोविंशियल लेवल पे अपने लोगों को असेंबली में लेके जाना है। क्यों लेके जाना है? वो तबले नहीं बजाएंगे, वो अपने उन मसलों को वहां रेज करेंगे, वो अपने उन मसलों को उठाएंगे। उनको पता है हमारे मसले ये, उन्हीं को पता है कि इस मसले का हल कैसे होता है। फिर हमने बात की, बात जहां तक भी हमने रोकी, हमने कहा हमारी नुमाइंदगी कौमी असेंबली में होनी चाहिए, ताकि हमारे 4 से 5 नुमाइंदे, चाहे मेल और फीमेल व्हील चेयरों पे होंगे, चाहे विजुअली इंपेयर्ड होंगे, वो वहां जाके बात करेंगे। फिर सेनेट में हम ये कहते हैं हमने अपनी जिंदगी के जो फैसले हैं वो खुद से करने हैं। अच्छा, ये शुरुआत कहां से हुई? देखो, दुनिया में हमें लोग कह रहे होते हैं फला नस्ल का है, फला मुसलमान है, कोई कहता है हिंदू हूं मैं, कोई कहता है काफिर है, कोई मुख्तलिफ चीजें दे रहे होते हैं। आप यकीन जाने, जब हमने ये काम शुरू किया ना 25 साल पहले, हमें कोई कॉन्सेप्ट हमें पता नहीं था। हमने काम शुरू किया, हमने कहा राशन लेते हैं, ज़कात से चेक ले लेंगे, और ज़्यादा हमारा माइलस्टोन पता क्या था, हमने कहा ये कर लेते कि एक अच्छी सी जॉब 8-10 हज़ार की जॉब ले लेंगे, फिर सुकून से बैठ जाएंगे, हमारा मसला हल हो जाएगा। ठीक है। फिर जब हमारे असातिज़ा कराम ने कहा भाई मसला आपका ये तो है ही नहीं, आप अगर खाब कमा रहे हो, लोग एक्सेप्टेंस नहीं है, ओके, सोशल एक्सेप्टेंस नहीं है, वजह क्योंकि सेल्फ एक्सेप्टेंस नहीं है। आप पहले सेल्फ एक्सेप्टेंस लेके आओ। फिर लकीली जावेद साहब जो कि जावेद रईस साहब जो कि बहुत 97 से डिसेबिलिटी मूवमेंट में काम कर रहे हैं, हम साथ थे। हम लोग स्पोर्ट्स की घर से कोई बाहर गए, वहां जाके देखते भाई हम वो बंदे जिनके हाथ ही काम नहीं कर रहे, वो बंदे जिनके पैर काम नहीं करते, जिनकी आंखें नहीं, बड़ी बड़ी पोस्टों पर है, ऐसे ही वो दिन हमारी जिंदगी का टर्निंग पॉइंट था। अच्छा, वो साहब हम क्या बुद्धिस्ट हैं, हमें क्या कह रहे हैं भाई ये तो हुकूक इबाद है, आपके कुरान शरीफ में लिखे हुए। बुद्धिस्ट बंदा हमें ये बता रहा है हुकूक इबाद है क्या? बुद्धिस्ट बंदा हमें ये बता रहा है कि आपके कुरान में लिखा क्या है, आप लोग सिर्फ रट्टा लगा रहे हो। फिर हमने आके उसको स्टडी किया, उससे एक कॉन्सेप्ट लेके आए। हमने यहाँ पर आके ये देखा कि भाई कामयाबी का दारोमदार तो जहन से होता है। फिर हमें उन्होंने ये बताया कि भाई आप, हम तो अभी बात कर रहे हैं 150-200 साल पहले की बात कर रहे हैं कि डिसेबिलिटी मूवमेंट हमने शुरू की है। आप इस मूवमेंट की शुरुआत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। हमने कहा वो कैसे हो सकता है, हमें खुश करने के लिए बात कर रहे हो। उन्होंने हमें हदीस दिखा दी कि भाई फतेह मक्का के टाइम पर एक ब्लाइंड बंदे को, कंप्लीटली ब्लाइंड बंदे को आपके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने का अमीर बना दिया। इसका मतलब क्या है कि बंदे की विजिबिलिटी को नहीं देखो, बंदे को टैलेंट को देखो। इस चीज को देख के हम जब आगे निकले, हमें पता लगा क्या बाबर में कितना टैलेंट है, अरे हमें पता चला अकबर में कितना टैलेंट है। फिर जब आंख देखने वाली आंख, ये जो बंदे नजर आ रहे हैं आपको, जब गफीर नजर आ रहा होता है अपनी इस प्रोग्राम्स में, ये ऐसे नहीं बन गए, इन पे मेहनत हुई है, इन पे जवानियां लुटाई गई, इन पे वक्त लुटाया गया, इन पे पैसा लगाया गया। इस पैसा लगाने के बाद फिर बाहर गए, हम बाहर गए, इस कॉन्सेप्ट को बाकायदा हम लेके आए, उन बच्चियों को इस कॉन्सेप्ट के थ्रू घरों से बाहर निकाला। अच्छा, जबरदस्त। सही हुआ कैसे? अमेरिका से शुरू हुई ये कहानी। एक कॉन्सेप्ट था कि आपने आजाद खुद मुख्तार जिंदगी कैसे गुजारनी है, यानी कि मेरी लाइफ है, मुझे ये बताया जा रहा है कि चूंकि आप चल नहीं सकते, ओके, तो लिहाजा कपड़े हमारी पसंद के पहनेंगे। चूंकि आप चल नहीं सकते तो शॉपिंग के लिए नहीं जा सकते। चूंकि आप चल नहीं सकते तो आपके A to Z सारे आपके फैसले हम खुद करेंगे, मफरूज हुए रहेंगे। सही है, ऐसे ही। तो फिर जब हम इस कॉन्सेप्ट को यहां पे लेके आते हैं, इस कॉन्सेप्ट के थ्रू हम ये बताते हैं कि कामयाबी का दारोमदार जो है ना, वो कामयाबी का ताल्लुक जो वो जहन से है। अगर आप अच्छा जहन आपके पास है तो स्टीफन हॉकिंग, क्या बात है, क्या बात। सही, दोनों पैर दोनों हाथ, पूरा धड़ काम नहीं कर रहा, पर दुनिया का सेकंड बेस्ट जहन बन जाता है। ठीक है। तो हमने क्या किया, यही इसी कॉन्सेप्ट को लेकर जावेद रईस साहब और हमारी पूरी टीम ने एक काम ये किया, एक सेंटर कायम किया कराची में, पाकिस्तान इंडिपेंडेंट लिविंग नेटवर्क के नाम से। और उस सेंटर में 5 साल मुसलसल दिन रात मेहनत की और दुनिया को यह बताया कि कामयाब इस तरह लोगों को किया जाता है। उस सेंटर में 350 से 400 लोग अपने डिसेबिलिटी के साथ डॉक्टर्स भी बने, इंजीनियर्स भी बने, पॉलिटिशियंस भी बने, उन्होंने सोशल वर्क भी किया और वो मोटिवेशनल स्पीकर भी उन्होंने हर उस काम में पार्टिसिपेट किया जो उनका दिल चाहता था। तो इसका मतलब 3.5 करोड़ लोगों के लिए लीडरशिप का फुकदान था, लीडरशिप मिल गई, एक विजन का फुकदान था, विजन लेके आए, अब कामयाबी से कौन रख सकता है उनको। गुड,
صحیح. تو مقصد صرف اور صرف یہ ہے, اب 3.5 کروڑ لوگوں کا ہم نے یہاں رکنا نہیں ہے. ہم اپنے پچھلے 25 سال کے کام سے انتہائی طور پہ خوش ہیں. اسپیشل ہے اور نام ہم کوئی خصوصی ہے. ابھی جو ریکگنائز ہوا ہے WHO کی طرف سے بڑا نام, وہ ہے پرسن ود ڈسیبلٹی. پہلے ہم انسان ہیں, اس کے بعد آپ یہ چیز دیکھیں کہ کسی کی ٹانگ ہے یا نہیں, آنکھ ہے, یہ سب بعد میں. پہلے ہمیں انسان تو سمجھیں آپ. تو پاکستان میں ماشاءاللہ بڑی تیزی سے اویئرنیس آ رہی ہے. آج جیسے آپ نے کانفرنس دیکھی جو سیبٹ کی, پاکستان کا واحد نیٹ ورک ہے CBID سیبٹ نیٹ ورک, جو پورے پاکستان میں, جس میں تمام پرسن ود ڈسیبلٹی کی آرگنائزیشن, NGOs, ڈیولپ NGOs, INGOs, ڈونر NGOs, سب کو ملا کے نیٹ ورک بنائے. اور یہ نیٹ ورک ماشاءاللہ 10 سال میں جو اس نے اچیومنٹ دی, جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جس میں 5% کوٹے سے لے کے, میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں, میری بات آپ لکھ لیں کہ 1 سال کے بعد, لوگ کہتے ہیں نا 10 سال میں, 1 سال کے بعد جو بھی پرسن ود ڈسیبل پڑھا لکھا ہوگا, اگر وہ گھر بیٹھ جائے تو مجھے پکڑے, میرے پہ کیس کرے. اتنی جاب, اتنی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ. ماشاءاللہ آپ ہٹے کٹے پورے جارہ پہلوان ہیں. آپ جیسا بندہ تو ایک مکہ مار دے تو اگلے کو 3 دن جو ہے نا ہوش نہیں آئے گا. تو کیا معذوری ہے آپ؟ بالکل, میرا نام بابر اقبال ہے اور میرا بھی تعلق پاکستان انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر نیٹ ورک سے ہے. اور میں بتانا چاہوں گا میری جو ڈسیبلٹی ہے وہ پولیو ہے. اور میں زندگی اپنی بہت الحمدللہ اچھی گزار رہا ہوں اپنی ڈسیبلٹی کے ساتھ. اور میں بھی جو پرسن ود ڈسیبلٹیز ہیں پاکستان میں, جیسے کہ بتایا WHO کے مطابق کہ 15% جو ڈسیبل ہیں پاکستان کے اندر, انہی کے لیے میں بھی کام کرتا ہوں, سوشل ایکٹیوسٹ ہوں. اور انہی کے لیے جو ہے امپاورمنٹ کا اور ان کی جو اسکل ڈیولپمنٹ کا ہے اور ایکسیسبلٹی کا جو سب سے بڑا ہے ان کا ایشوز, میں اس پہ ورکنگ کر رہا ہوں. زبردست. اچھا مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کو زندگی کے اندر کبھی مایوسی نہیں ہوئی کہ یار میں جو ہے نا معذور ہو گیا, معذور نہ ہوتا نا تو میں بھی انضمام الحق کی طرح چھکے مارتا. نہیں, اللہ کا شکر ہے کہ مایوسی, ایک تو پہلی بات ہے کفر ہے, مایوسی کرنی بھی نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جیسا بنایا ہمیں بہت اچھا بنایا ہے, اور وہ ہمیں 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرتا ہے. اور اس نے کسی مقصد کے لیے مجھے یہاں پہ بنا کے دنیا میں بھیجا ہے تاکہ میں کسی کے لیے کام کر سکوں, اپنے جیسے جو پرسن ود ڈسیبلٹیز ہیں. تو مجھے بہت انجوائے کرتا ہوں میں اپنی لائف کو الحمدللہ اس حال میں بھی, اور اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہوں. زبردست. اچھا بہت سارے معذور میں نے ایسے دیکھیں کہ ان کو کوئی بہت زیادہ معذوری نہیں ہوتی, کوئی ہلکی پھلکی معذوری ہوتی ہے کہ بازو یوں ہو گیا, پاؤں مڑ گیا, تو وہ چورنگیوں کے اندر, چوکوں کے اندر, بازاروں کے اندر, مختلف کراؤڈ والی جو جگہ ہوتی ہیں تو وہاں پہ بھیک مانگ رہے ہوتے ہیں. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ میں بہت اسی وجہ سے میں کافی تکلیف میں رہتا ہوں. میں بھی راہ چلتے ہوئے سگنلز پہ, مالز کے آگے لوگوں کو دیکھتا ہوں جو کہ پیشہ بنا لیا انہوں نے ڈسیبلٹی پہ بھیک مانگنے کا لوگوں سے. ایسا ہرگز ان کو نہیں کرنا چاہیے. بیسکلی وہ ایسا تو خود کر رہے ہیں وقتی طور پہ اپنا پیٹ پالنے کے لیے, لیکن اس سے جو ہے ایک تو غلط امپیکٹ جاتا ہے, دوسرا یہ کہ ان کی جو آنے والی نسلیں ہیں نا وہ بھی متاثر ہوتی ہیں, وہ بھی اسی راہ پہ رہتی ہیں, آگے نہیں بڑھ سکتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ایسے لوگوں کو تھوڑا سا پرہیز کریں اور اگنور کریں. اور جو پرسن ود ڈسیبلٹیز کا اگر کسی نے زیادہ ہی کچھ کرنا ہے تو پلیز کائنڈلی خدا را ان کے لیے جو ایک اسمائل ہوتی ہے نا آپ کی ان کو دیکھ کے, وہ ان کے لیے انف ہو جاتا ہے. کیونکہ لوگوں کا جو بیہیویئر ہے اسپیشلی پاکستان کے اندر, جس کے لیے ہماری موومنٹ بھی چل رہی ہے, تو لوگوں کا جو بیہیویئر ہے وہ بہت ہی چینج ہو جاتا ہے پرسن ود ڈسیبلٹیز کو دیکھتے ہوئے. تو کائنڈلی اپنا بیہیویئر جو ایٹیٹیوڈ ہے نا وہ اگر اسمائل کے ساتھ اگر آپ دیکھ لیں تو میں کہتا ہوں انف ہے. زبردست. اچھا نیچے آپ نے دیکھا ہوگا آج ایک بات بڑی عجیب سی میں نے سنی کہ جب سیلاب آیا تو اس وقت جو جانور تھے ان کو وہ ساتھ لے گئے کہ کبھی ضرورت پڑی تو چلو ان کو پتہ بیچ ہی دے گا, لیکن ان کے جو معذور بچے تھے لخت جگر ان کو وہ چھوڑ گئے کہ یار یہ معذور ہے, اس کو کیا کرنا ہے لے جا کے. تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ میں ان سے یہی کہوں گا کہ دیکھیں جو پرسن ود ڈسیبلٹی اگر آپ کے بچے ہیں, بیسکلی معذوری نہیں ہے, ایک اب جو ہے ایج کا فیکٹر بھی ہوتا ہے کہ ایجنگ پیپلز بھی جو ہوتے ہیں ہمارے جو بزرگ ہوتے ہیں وہ بھی بہت کام کے ہوتے ہیں, کیونکہ ان کا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے زندگی گزارنے کا, ان سے بھی ہم بہت کچھ سیکھتے ہیں. تو بالکل میں یہی کہوں گا کہ ان لوگوں کی رسپیکٹ بھی کریں, ایجنگ پیپل پرسن ود ڈسیبلٹیز کے, اور ان کا زیادہ خیال رکھیں گے. اگر ان کی بہاف پہ آپ کو اگر ڈسیبلٹی ایکٹ 2018 جو ہے جو کہ سندھ گورنمنٹ نے اپروو کیا, اگر اس کی امپورٹنس اگر پتہ چل جائے نا تو میں بس یہی کہوں گا کہ لوگ جو ہے نا وہ کہیں گے شکر ہے اللہ تعالیٰ کا کہ ہمارے گھر میں کوئی معذور ہے.
ज़बरदस्त, बहुत शुक्रिया। अच्छा नाज़रीन ग्रामी, मेरे साथ एक भाई मौजूद हैं कि माशाल्लाह से इन्होंने 3 शादियां की हुई हैं, एक भी नहीं, 2 भी नहीं, 3, पूरी 3, और ये कब चौथी शादी कर रहे हैं। अगर देखा जाए तो इनका जो कद है, इनकी जो हाइट है, बामुश्किल 3 फुट है, लेकिन इन्होंने अपने कद से बड़ा काम किया है। नाज़रीन ग्रामी, बड़े बड़े लोग होते हैं कि जिनके 6.5 फुट कद होते हैं, उनसे एक बीवी संभाली नहीं जाती। अमूमन लोग अपनी बेगम को गवर्नमेंट का नाम देते हैं कि यार गवर्नमेंट की कॉल आ गई है, ठीक है। वो इतना चीफ जस्टिस से, इतना चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, इतना वज़ीर आला या वज़ीर आज़म से नहीं डरते, इतना आईजी से नहीं डरते कि जितना अपनी बेगमा से डरते हैं। इस शख्स ने इतना कद होने के बावजूद पूरे कद की 3 बेगमें रखी हुई हैं। आइए हम इनसे गपशप तो लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है सर। बेगम याद आ रही है? बेगम बहुत याद आ रही है। कौन सी वाली याद आ रही है? अभी जो घर में है। अभी जो घर में है वो वाली याद आ रही है? वो वाली या वो वाली? नहीं, पुराने वाले याद नहीं आ रहे, नए वाले याद है। नई वाली याद आ रही है, हाँ ठीक है। जी। अच्छा मुझे आप ये बताइएगा, ये वैसे ही बातें बनी हुई हैं या फिर आपने शादी पे शादी, फिर शादी पे शादी, फिर शादी पे एक और शादी? ये दुरुस्त बात है। दुरुस्त बात है। तो माशाल्लाह से कितने बच्चे हैं आपके? पहले वाली हमारी स्पेशल पर्सन नहीं थी। स्पेशल पर्सन नहीं थी, इसलिए आपने दूसरी स्पेशल पर्सन पे। अभी अल्हम्दुलिल्लाह स्पेशल पर्सन है, बेहतरीन अंडरस्टैंडिंग है हाँ। हमारी। एक बेटा भी है। तो माजूर लोग तंज देते थे, माजूर शादी नहीं कर सकते। ठीक है। हमने शादी करके दिखाया। अच्छा, हम भी माशरे के ऐसे हम भी शादी कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह गिलगित बल्तिस्तान में व्हील चेयर यूज़र भी शादी कर रहा है और बाख्तियार है, और जो नॉन डिसेबल से भी बेहतर उनका घर चल रहा है। ज़बरदस्त। अच्छा मुझे आप ये बताइएगा कि फिर तीसरी आपने कैसे की? दूसरी तो होगी डिसेबल। वो भी नॉन डिसेबल था, उनके साथ हमारे थोड़ा अंडरस्टैंडिंग ख़राब होता है ना। अभी डिसेबल आए तो उसका थोड़ा हाथ माजूर है। मैंने मेरे वालिदा मुख्तरम साहबा को कहा, वालिदा मैंने डिसेबल ही लाना है। हम जैसे स्पेशल पर्सन स्पेशल लड़की से शादी नहीं करेगा तो वो बाकी जो नॉर्मल है वो शादी नहीं करेगा। तो मैं स्पेशल पर्सन ही से शादी करता हूँ। तो मेरे वालिदा ने कहा ठीक है बेटा आप शादी करो, बाकी आपकी जायदाद का हिस्सा, आपका बच्चे हो जाएंगे तो आपका बच्चे ले जाएंगे, नहीं तो आपके भाई लोग ले जाके इसको बस हड़प करेंगे। इससे बेहतर है मेरी ज़िंदगी में आप शादी करो। तो मैं अभी बेहतरीन लाइफ चेयर मेरे वालिदा मोहतरम भी है। तो हमारे डिसेबिलिटी जावेद भाई और हसन बल्ती जिन्होंने आज हमें इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस पे बुलाया, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। हमें वहाँ मौक़े दें जो आज ये स्टेज पे हम हैं ना, इनकी मरहून मिन्नत है। तो हम गिलगित के एड भी पास किया है। अभी इंशाल्लाह रूल ऑफ बिज़नेस के लिए भी हम कई दफ़ा वज़ीर आला से मुतालबा कर चुके हैं। अभी वज़ीर आला ने भी कहा है इंशाल्लाह मैं सोशल वेलफेयर से पूछूंगा और रूल ऑफ बिज़नेस कैबिनेट से पास करूँगा। ज़बरदस्त। अच्छा मुझे आप ये बताइएगा कि आपकी तालीम कितनी है? मैं अंडर मैट्रिक हूँ, जो अभी ओपन यूनिवर्सिटी में मैं पढ़ रहा हूँ। ठीक है, अंडर मैट्रिक की हुई है, हाँ, यानी कि हाफ एमए किया हुआ है। हाँ जी, हाफ एमए तो किया हुआ है ना, लोग डबल एमए भी तो करते ही है ना। सही बात। अच्छा मुझे आप ये बताओ कि चूंकि आप माशाल्लाह से तालीम याफ्ता भी हो, हाफ एमए आपने किया हुआ है, तो आप नई वाली बेगम के लिए कौन सा शेर सुनाओगे? मैं नई वाली बेगम के लिए तो मोहब्बत ही मोहब्बत है, मोहब्बत की ज़रूरत है। मोहब्बत ही मोहब्बत है, मोहब्बत की ज़रूरत है। हाँ जी, तुमसे अगला। प्यार करता हूँ, इजाज़त की ज़रूरत है। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, इजाज़त की ज़रूरत है। नाज़रीन गिरामी, उन्होंने शेर सुनाया कि मोहब्बत ही मोहब्बत है, मोहब्बत की ज़रूरत है, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, इजाज़त की ज़रूरत। अब तो निकाह हो गया, आप कौन सा इजाज़त मांग रहे हो? नहीं, अंडरस्टैंडिंग के लिए एक दूसरे का इजाज़त होना चाहिए। क्या बात है, क्या बात है। अच्छा एक शेर जो है ना पुरानी वाली बेगम के लिए भी सुना दो ना आप। पुरानी वाली के लिए तो शेर दिल से जो निकल गया वो और दोबारा लाना नहीं चाहते। दोबारा नहीं है। अच्छा मुझे बताओ, जिंदगी में कितनी बार प्यार होता है इंसान को? आपको नहीं, नॉर्मल बंदे को? नॉर्मल बंदे को एक दफ़ा होता है। हाँ, आपको कितनी बार हुआ है? जो मैंने तारीख में पढ़ा है, जो हकीकत में प्यार करते हैं वो नाकाम होता है। हाँ, उसको हासिल नहीं होता। तो आपने किससे प्यार किया था? पहली वाली से, दूसरी वाली से, या फिर तीसरी वाली से? मैंने तो किसी से प्यार नहीं किया था। मेरे वालिदा मोहतरम ने कहा शादी करो,
آپ اسپیشل پرسن ہیں, آپ شادی نہیں کریں گے تو جب میری موجودگی نہیں ہوں گے تو آپ کو مشکلات آئیں گے. پھر میں نے ٹھیک ہے آپ رشتہ بھیجو, پھر الحمدللہ رشتہ. ابھی میں نے آخر میں ڈسیبل سے کیا اسی سے زندگی گزارنا ہے. ایک بیٹا بھی ہے, ابھی ایک اور بچہ ہونے والا ہے. تو میں بذات خود میونسپل کارپوریشن کا ملازم بھی ہوں, ٹھیک ہے. کنٹریکٹ ایز اے کنٹریکٹ. تو ہمارے یہ اسپیشل پرسن جتنے بھی جیسے جاوید رئیس, حسن بلتی اور دیگر جو ہمارے ہیروز ہیں, انہوں نے ہمیں اسپیشل ادھر میدان میں لایا تو ہمیں اویرنیس ملی اسپیشل پرسن کا کیا رائٹ ہوتے ہیں, کس طرح حقوق حاصل کرتے. ہم پہ ظلم و ستم ہوتے تو ہم عدالتوں کے دروازے بھی کھٹکھٹاتے ہیں. تو الحمدللہ جو جی بی میں 3% کوٹے پر عمل درآمد ہو چکا ہے, جو 14 ٹیچر 14 پہ لگا ہے. کیا بات ہے, زبردست. ابھی اور حسن اور ہمارے جاوید بھائی بات چیت کر رہا تھا آج, تو ہم نے حساب لگائے تو 150 ابھی تک بلتستان ریجن میں روزگار ہو چکا ہے. تو انڈیپینڈنٹ لیونگ سینٹر جاوید بھائی نے ہمارے اسپیشل پرسن کے لیے تحفہ کے طور پر اس میں 8 افراد بھی جاب ملا ہے, وہ لگا کے کوئی 60 بنتا ہے. تو جاوید جیسے ہیرو, حسن بلتی جیسے ہیرو ہمارے اسپیشل پرسن میں ہمیں کوئی غم نہیں ہے. بہت شکریہ. تھینک یو. ناظرین گرامی, ایک اور بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں کہ جن کے دونوں بازو بھی نہیں ہیں اور دونوں ٹانگیں بھی نہیں ہیں. بی ایس کے اسٹوڈنٹ ہیں, انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد میں. ان کا گول یہ ہے, آج کی کانفرنس کے اندر انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ میرا گول یہ ہے کہ میں انشاءاللہ تعالی موٹیویشنل اسپیکر بنوں گا, پولیٹیشین میں جاؤں گا اور پاکستان کا وزیر اعظم بنوں گا. پاکستان کا وزیر اعظم بننے کے بعد پاکستان کے لیے کام کروں گا اور انشاءاللہ پاکستان کو اس جگہ پہ لا کے کھڑا کروں گا جس جگہ کا خواب علامہ اقبال نے, سر سید احمد خان نے اور قائد اعظم محمد علی جناح نے دیکھا تھا. آئیے میں آپ کو ملواتا ہوں ان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جواد بھائی کیا حال ہے؟ الحمدللہ ایوان, آپ سنائیں کیسے ہیں؟ الحمدللہ, اللہ کا لکھ لکھ شکر. اچھا, ایک لمحے کے لیے تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جیسے میں نے 3 سال کا بچہ اٹھایا ہوا ہے, لیکن یہ 3 شین تو نہیں, یہ تو پورے 20 سال کا بچہ ہے. بالکل صحیح لگ رہا ہے. اور ویسے ہوں بھی حقیقت میں 20 سال, ابھی 5 مارچ کو ختم ہو جائے گا, 21 اسٹارٹ ہو جائے گا. اچھا, میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کے دونوں بازو بھی نہیں ہیں, دونوں ٹانگیں بھی نہیں ہیں, تو یہ ڈس ایبلٹی کب سے ہے آپ کو؟ جی بھائی, یہ اللہ کا امتحان ہے اور میں بائی برتھ ہوں. اور اللہ پاک نے میری فیملی سے, امی ابو اور میرے جتنے بھی فیملی ممبر ہیں, ان کا ایک بڑا امتحان لیا ہے کہ ہمارے بندوں میں کتنا مطلب وہ صبر ہے. ان کے لیے, پوری فیملی کے لیے, میرے لیے, خود کے لیے, پورے معاشرے کے لیے ایک اللہ پاک نے مجھے پیدا ایسا وداؤٹ لیگس اینڈ آرم کے لیے پیدا کیا کہ ایک معاشرے کو ایک امتحان لے لوں کہ معاشرے میں کیا کیا ہے. اچھا, مجھے آپ یہ بتاؤ کہ چونکہ آپ کی ٹانگیں بھی نہیں ہیں, ماشاءاللہ چل لیتے ہو, آپ بازو بھی نہیں ہیں, سارے کام کر لیتے ہو, یہ والا مائک آپ خود پکڑ کے دکھاؤ نا ذرا. کیوں نہیں بھائی, مائک کیوں نہیں پکڑ سکتا دوسرا ہاتھ بھی لگاؤ. دوسرا ہاتھ, یہ تھوڑا ڈرتا ہوں کہ پیچھے گر نہ جاؤں, اس لیے آپ کو پکڑا ہوا ہے, گرنے نہیں دوں گا. یہ مائک پکڑا ہوا ہے. اس ٹائم آپ کے پاس NAN24 نیوز کا مائک ہے. جی جی, 24 نیوز, NAN24 نیوز کا آپ کے پاس مائک ہے. اس پلیٹ فارم کے اوپر آپ پوری دنیا کو کیا پیغام دینا چاہو گے؟ میں یہی کہوں گا کہ آپ جتنے بھی اسپیشل اسٹوڈنٹ اور اسپیشل جتنے بھی معذور افراد بھائی ہیں, وہ خود کو کبھی بھی مجبور مت سمجھنا. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک آپ لوگوں کے لیے ایک امتحان ہے, اور اس امتحان میں جتنا بھی آپ صبر کرنا, صبر کا ایک دن ضرور پھل میٹھا ملے گا. تو کبھی بھی اپنی زندگی میں مایوس مت ہونا ہے آپ لوگوں کو. زبردست. اچھا, مجھے آپ یہ بتاؤ کہ آپ بھی زندگی میں کبھی مایوس ہوئے ہو کہ نہیں؟ بھائی, اللہ پاک نے ایسا تو ابھی 20 سال کی عمر میں کبھی کوئی ایسا دن نہیں دیا ہے, آگے تو اللہ کی مرضی ہے. زبردست. اچھا, کبھی ایسا ہوا ہے کہ کہیں آپ گئے ہو آؤٹنگ پہ, ایسے ہی زبردستی ڈریسنگ کر کے بمبو سی ممی ڈیڈی سٹائل میں, کسی نے چپ کر کے آپ کی مٹھی میں 100 روپیہ پکڑا دیا ہو, جیسے کوئی بھیک مانگنے والا ہوتا ہے؟ بھائی, کافی مرتبہ ایسا ہوا ہے, اور ریسنٹلی کل رات کو بھی یہ سسٹم ہوا تھا. اور ان کو میں بڑے اچھے انداز سے, پیار محبت سے ان کو سمجھاتا ہوں
کہ یہ جو آپ ایسے ان کو غریب اور ایسے بھیک مانگنے والے سمجھتے ہو نا، یہ مت ان کو کریں. یہ آپ جتنا ان لوگوں کو مطلب ایک فار ایگزامپل مجھے سپورٹ کر رہے ہیں، یہ اللہ پاک نے مجھے سب کچھ دیا ہے اور سب کچھ دیا ہے، اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ آپ یہ کسی اور جو بیچارے یتیم ہیں وہ اپنی پڑھائی کے لیے وہ اخراجات پورے نہیں کر سکتے ہیں، باقی وہ جتنے گھر کے اندر فیملی میں راشن نہیں ہوتا ہے ان کو آپ دے دیں، ان کو سپورٹ کریں. اگر ان کو نہیں کرنا ہے تو پھر آپ اللہ کے راستے میں اور اللہ کے گھر میں فار ایگزامپل مسجد ہے اور مدرسہ ہے، ان کے اوپر خرچہ کریں. ایسے کسی کو اوپر ایک یہ معذور ہاتھ پاؤں نہ ہونے، مطلب یہ نہ سمجھو کہ یہ بس ان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. آپ اپنی دل سے سپورٹ کرتے ہیں تو پھر اللہ کی راہ میں خرچہ کرو. یہ نہ کرو کہ کسی کو دکھانے کے لیے ہم کر رہے ہیں، یہ کبھی نہیں کرنا. اس پہ غرور اللہ کو بھی پسند نہیں ہے. زبردست، بہت شکریہ. اچھا یہ بتاؤ کہ انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کے آپ بی ایس کے اسٹوڈنٹ ہو، تو اس کے بعد کیا ارادے ہیں آپ کے؟ ارادے تو بہت ہیں لیکن بس ایسے ہی سمجھو. لیکن میرے دو امپورٹنٹ ہے خواب میرے. فرسٹ یہ ہے کہ میں اپنی لائف میں اپنا ایک این جی او یا ایسا کوئی سینٹر وغیرہ کھولوں گا جہاں پہ جتنے بھی معذور تو خیر نہیں، معاشرے کے حساب سے معذوروں کو مطلب میں سپورٹ کروں گا کہ میں نے اپنی لائف میں اسٹڈی کے حوالے سے یا ویسے ہی گھومنے پھرنے کے حوالے سے لوگوں کا جو رویہ تھا، جو میں نے مشکلات دن دیکھے ہیں نا، وہ میں اور بھائیوں کو اور دوستوں کو اور بہنوں کو یہ میں دن نہیں دیکھنا چاہتا کہ میں ان بھائیوں کو اور ان بہنوں کو ایک ایسی منزل پہ دیکھنا چاہتا ہوں کہ اپنا نام روشن کرے، پورے پاکستان کا بھی نام روشن کرے. انشاءاللہ میں ان کے لیے ایک ایسا کوئی آرگنائزیشن بناؤں گا. اور اس کے بعد جو سیکنڈ میرا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے، یہ میں جاؤں گا پولیٹیشین میں، سیاستدان بنوں گا پاکستان کا. انشاءاللہ اللہ نے اگر ساتھ دیا تو میں ایم پی اے بھی بنوں گا، ایم این اے بھی بنوں گا. اگر اور زیادہ اللہ نے اور آپ بھائیوں کی سپورٹ ہوگی انشاءاللہ پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی بن جاؤں گا، انشاءاللہ پریزیڈنٹ آف پرائم منسٹر آف پاکستان بھی بن جاؤں گا اگر اللہ نے ساتھ دیا تو. بہت شکریہ، تھینک یو. ناظرین گرامی، NAN 24 نیوز کے پروگرام 30 منٹ کی آج کلوزنگ ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے لال محمد بھائی کے خوبصورت گانے سے آج کے اس پروگرام کی کلوزنگ ہو اور آپ بھی انجوائے کریں اور آپ کو پتہ چلے کہ یہ جو اسپیشل لوگ ہیں یہ واقعی اسپیشل ہیں اور یہ زندہ لوگ ہیں اور زندہ دل لوگ ہیں، اور یہ کیسے گانا گاتے ہیں اور اپنا گانا یہ کس کو ڈیڈیکیٹ کرنے والے ہیں. آئیے یہ انہی سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ سب سے اللہ. پہلے تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ گانا کس کے لیے ہے؟ آواز و تصویر کے تمام دوستوں کو بالکل جناب یہ گانا میں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہ رہا ہوں. ہمارے یہاں پر انتہائی پیارے اور بہت ہی نفیس انسان موسیٰ بھائی اور ان کی 3 وائفز کو ڈیڈیکیٹ کرنا، یعنی ان کو ان کی تینوں بیگموں کو بالکل ان کی. تو پھر ان کو ڈانس کرنا پڑے گا. میں پہلے بتا دوں جس کو بھی ڈیڈیکیٹ کرو گے اس کو ڈانس کرنا پڑے گا. منظور ہے؟ ٹھیک ہے جس سنا ہے. چلے پہلے پھر میں ملی نغمہ کر لیتا ہوں. صحیح جو بالکل ہے. چلے ویورز میں ڈیڈیکیٹ کرنا چاہ رہا ہوں موسیٰ کو. موسیٰ چہرہ دکھائیں وہاں پر. یہ بات ہے موسیٰ فرام گلگت بلتستان اور بڑا پیارا سینٹر چلا رہے ہیں اور ابھی انہوں نے فیسٹیول بھی منایا ہے گلگت میں. تو میں سب سے پہلے ملی نغمہ کروں گا تاکہ ہم اپنے ملک کو بھیٹا دے سکیں. بالکل اکبر کو نا. اچھا. سبز پرچم پہ چاند اور ستارہ، سبز پرچم پہ چاند اور ستارہ، جس سے چمکا مقدر ہمارا، رہے اونچا یہ جھنڈا ہمارا، رہے اونچا یہ جھنڈا ہمارا. سبز پرچم پہ چاند اور ستارہ، جس سے چمکا مقدر ہمارا، رہے اونچا یہ جھنڈا ہمارا، رہے اونچا یہ جھنڈا ہمارا. جیے پاکستان، پاکستان جیے پاکستان، بولو جیے پاکستان،
पाकिस्तान जी ये पाकिस्तान, खुदा है एक और साहिब ईमान है हम, खुदा है एक और साहिब ईमान है हम, कोई भी कौम हो लेकिन एक ज़बान है हम, खुदा है एक और साहिब ईमान है हम, कोई भी कौम हो लेकिन एक ज़बान है हम, करके देखो जरा तुम नजारा, करके देखो जरा तुम नजारा, रहे ऊंचा ये झंडा हमारा, रहे ऊंचा ये झंडा हमारा, सब्ज परचम पे चांद और सितारा, सब्ज परचम पे चांद और सितारा, से चमका मुकद्दर हमारा, रहे ऊंचा ये झंडा हमारा, रहे ऊंचा ये झंडा हमारा। अब जनाबे वाला गाना भी हो जाए, गाना भी हो जाए। हो सके तो मेरा एक काम करो, हो सके तो मेरा एक काम करो, शाम का एक पहर मेरे नाम करो, हो सके तो मेरा एक काम करो, दिल तो पहली नजर में तुम्हारा हुआ, दिल तो पहली नजर में तुम्हारा हुआ, तुम हो जीते हुए और मैं हारा हुआ, मेरे जज्बात का एहतराम करो, मेरे जज्बात का एहतराम करो, शाम का एक पहर मेरे नाम करो, हो सके तो मेरा एक काम करो, जिंदगी रुन सनी मां उनायल पखी, जिंदगी रुन सनी मां उनायल पखी, जिंदगी रुन सनी मां उनायल पखी, डंड पाड़ी किथे काता छाहो डस्यो, डंड पाड़ी किथे काता छाहो डस्यो, कुछ तईदा कयो के तगालियूं कयो, हो सके तो मेरा एक काम करो, आ गए तुम तुम्हारा बहुत शुक्रिया, आ गए आ गए तुम तुम्हारा बहुत शुक्रिया, कर ली ज़हमत गवारा बहुत शुक्रिया, मेरे जज्बात का एहतराम करो, मेरे जज्बात का एहतराम करो, शाम का एक पहर मूसा के नाम करो, हो सके तो सब लोग 3-3 शादी करो। जबरदस्त जबरदस्त।